बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुदरत की क्या ही शान है कि एक जानिब के जब उम्मत मुस्लिमा के अजीम लीडर का खिताब पाने वाले इमरान खान को कैद करके ये माफिया खुशियां मना रही थी, जहां इमरान खान चक्की वाले कमरे में कैद बंद की सोबतें बर्दाश्त करते हुए पूरी रात इबादतों में गुजार देते हैं और जिन्हें डेथ सेल में रख कर माफिया अजियतें पहुंचाने की कोशिश कर रही है। लेकिन दूसरी जानिब जो हाल ही में साइफर के हवाले से जो बड़ा इंकशाफ हुआ है, उसने इस माफिया की न सिर्फ चीखें निकाल कर रख दी हैं, बल्कि इमरान खान को कुदरत ने एक बार फिर दुनिया के सामने सुरखरू कर दिया है। पूरी मुस्लिम दुनिया, यहाँ तक कि अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा कश्मीर की आवाम ने भी इमरान खान की गिरफ्तारी पर शदीद गम और गुस्से का इजहार करना शुरू कर दिया है। यानी इमरान खान की गिरफ्तारी का मामला अब मुस्लिम दुनिया में एक बड़ा मौजूए बहस बनता जा रहा है और इस मामले में अब साइफर की ओरिजिनल कॉपी रिलीज होने के बाद एक नया भौचाल पैदा हो चुका है, जो हाल ही में घर के भेदी ने लंका ढाते हुए दुनिया के सामने पब्लिश कर दी है। अब अमेरिका के अंदर से गवाही आना शुरू हो चुकी है कि इमरान खान की हुकूमत को हटाने के लिए जो धमकी आमेज साइफर भेजा गया था, वो न सिर्फ हकीकत पर मबनी था, बल्कि एक अमरीकी थिंक टैंक से वाबस्ता रियान ग्रिम नामी शख्स ने इसे दुनिया के सामने पब्लिश कर डाला है। रियान ग्रिम नामी शख्स ने इम्पोर्टेड हुकूमत के खात्मे वाले दिन साइफर रिलीज करके पीडीएम पर जो बम गिरा दिया है, इसकी ताबकारी से माफिया का बच निकलना मुश्किल होता जा रहा है। हाल ही में रियान ग्रिम ने साइफर की ओरिजिनल कॉपी अपनी वेबसाइट पर रिलीज करते हुए ये कहा कि इदारों के अंदर बैठे लोगों ने उन्हें ये इन्फॉर्मेशन दी है जिसमें डोनाल्ड लू और एम्बेसडर असद मजीद के दरमियान होने वाली मुकम्मल गुफ्तगू का अहवाल मौजूद है और इसमें अमरीकी सेक्रेटरी बराए जनूबी एशिया डोनाल्ड लू ने यह जिक्र किया कि अमरीका इमरान खान से नाराज है क्योंकि इसने रूस का दौरा किया और इस नाराजगी को ख़त्म करने का एक ही रास्ता है, वो ये कि इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद हर सूरत पास होनी चाहिए, वरना तुम सबको संगीन नताइज भुगतना होंगे। अगर इमरान खान की हुकूमत गिर जाती है तो अमेरिका सब कुछ माफ़ करने के लिए तैयार है। और इस गुफ्तगू के ठीक एक हफ्ते बाद अमेरिका से मिलने वाली हिदायत के ऐन मुताबिक पीडीएम की जमातें सर जोड़कर बैठती हैं और इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश कर देती हैं और इस दौरान इमरान खान को हटाने के लिए पूरा सिस्टम हरकत में आ जाता है। अहम बात यह है कि इस गुफ्तगू में एम्बेसडर असद मजीद खान डोनाल्ड लू को समझाने की कोशिश करते हैं कि रूस जाने का फैसला इमरान खान का अकेला नहीं था और अगर अमेरिका को इतने ही तहफ़्फ़ुज़ात थे तो बाइडन को चाहिए था कि वो इमरान खान को बराह रास्त फ़ोन करता। इसने तो कई महीनों से इमरान खान से बातचीत तक नहीं की, जिस पर डोनाल्ड लू का जवाब था कि व्हाइट हाउस इसीलिए इमरान खान से राब्ता नहीं कर रहा था क्योंकि हम तो पॉलिटिकल सिचुएशन बदलने का इंतजार कर रहे थे, यानी इमरान खान की हुकूमत गिरने का इंतजार बाइडन की जानिब से किया जा रहा था, जिसका मतलब है कि इमरान खान की हुकूमत हटाने की वजह रूस का दौरा नहीं था, बल्कि बाइडन इंतजामिया शुरू से ही ये चाहती थी कि इमरान खान की बजाय माफिया को इक़्तिदार दिलवाया जाए, जिसके लिए अपोजिशन जमातों को इस्तेमाल किया गया। लेकिन इम्पोर्टेड हुकूमत ने इक़्तिदार में आने के बाद ये पूरी कोशिश की थी कि साइफर की हकीकत को झुटलाया जाए और इसे जाली ड्रामा करार दे देकर प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई जाती रहीं। लेकिन इमरान खान को कुदरत ने एक बार फिर सुरखरू कर दिया है। साइफर पूरी दुनिया के सामने रिलीज होने के बाद ये हकीकत दुनिया के सामने आश्कार हो चुकी है कि इमरान खान को हटाने के पीछे अंदरूनी और बैरूनी साजिश कार फरमा थी। यही वजह है कि वो सेक्रेटरी ब्लिंकन जो इमरान खान की हुकूमत के आखिरी दिनों में शाह महमूद कुरैशी की कॉल तक अटेंड नहीं करता था, वही शख्स फौरन बिलावल जरदारी और शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए पहुंच जाता है। और नोट करने वाली बात यह है कि हाल ही में इमरान खान को जेल में डालने के बाद स्टेट डिपार्टमेंट में ब्रीफिंग रखी जाती है, जहां स्टेट डिपार्टमेंट का एहलकार इमरान खान और साइफर के इशू पर हंसता हुआ दिखाई देता है। यानी ये क्लियर पैगाम दिया जाता है कि इमरान खान की हुकूमत हटाने से लेकर जेल में डलवाने तक इस सारे प्रोजेक्ट में अमेरिका का रोल था, जो उसने माफिया की मदद से अंजाम दे दिया है। और इमरान की गिरफ्तारी पर स्टेट डिपार्टमेंट खासा खुश भी दिखाई दिया, जिसकी बड़ी सिंबॉलिक वैल्यू है। इसी प्रेस ब्रीफिंग में साइफर से मुतालिक जब ये सवाल किया गया तो अमेरिका की जानिब से पहली बार एतराफ़ किया गया कि साइफर एक हकीकत है, लेकिन इसकी डिटेल बताने से इनकार कर दिया। और अब रियान ग्रिम की जानिब से साइफर की असल कॉपी रिलीज करने के बाद रिजीम चेंज करने वाली कुव्वतों में भौचाल आ चुका है। पीडीएम को समझ नहीं आ रहा कि इस मौके पर आखिर क्या किया जाए, क्योंकि साइफर से तो ये बात साबित हो चुकी है कि अमेरिका अपोजिशन जमातों को हिदायत दे रहा था कि वो अदम एतमाद पास करवाएं, जिसके तहत पीडीएम की हुकूमत वजूद में आई थी। और अब कई माहिरीन ने यह कहना शुरू कर दिया है
کہ عمران خان پر کاٹا لگانے اور انہیں جیل میں ڈلوانے کے احکامات بھی امریکہ سے آئے تھے۔ عمران خان کو اب سی کلاس والی جیل میں ڈال کر پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ وہ کسی طرح سیاست کو خیر بات کہہ دیں، یعنی عمران خان کا سیاست میں ہونا بھی اب عالمی قوتوں کو برداشت نہیں ہو رہا۔ بابر اعوان اور عمران خان کے وکلاء کے مطابق عالم اسلام کے لیڈر کو اس وقت چکی والے کمرے میں رکھا گیا ہے، جسے ڈیتھ سیل بھی کہا جاتا ہے، جہاں عمران خان کی آمد کے ساتھ ہی اٹک جیل کے قیدیوں نے بھی عمران خان زندہ باد کے نعرے لگانا شروع کر دیے تھے، جس پر وہاں کی انتظامیہ حواس باختہ ہو گئی تھی۔ عمران خان کو جس سیل میں رکھا گیا وہاں اوپن واش روم ہے، شاور تک موجود نہیں، اور لیٹنے کے لیے نہ تو چٹائی ہے اور نہ ہی چارپائی، کھانے میں صرف دال دی جاتی ہے۔ جیل کا یہ چھوٹا سا کمرہ دن کو مکھیاں اور رات کو کیڑوں کی آماجگاہ ہوتا ہے۔ عمران خان نے اسی ڈیتھ سیل سے اپنے وکیل کو پیغام دیا ہے کہ اگر مافیا نے انہیں ڈی کلاس میں بھی رکھا تو وہ کسی طور پر بھی غلامی قبول نہیں کریں گے، وہ کسی بھی صورت اپنے مقصد پر کمپرومائز نہیں کریں گے۔ یعنی ایک جانب امت مسلمہ کے لیڈر کو اذیت ناک صورتحال سے گزارا جا رہا ہے، اور دوسری جانب ضمیر فروش صحافیوں کے ٹولے نے اسے نواز شریف کے ساتھ کمپیئر کرنا شروع کر دیا ہے، جسے خالصتاً کرپشن کے الزام میں جیل میں ڈالا گیا۔ جہاں پر نواز شریف کو اے سی کی سہولت میسر تھی، اسے گھر کا پکا ہوا کھانا دیا جاتا تھا اور ایل ای ڈی بھی اسے لگا کر دی گئی تھی، اور یہی حال آصف زرداری کا بھی تھا۔ یعنی اس مافیا کو وی وی آئی پی سہولیات جیل میں مہیا کروائی گئیں، اور پھر نواز شریف کو جعلی پلیٹلیٹس رپورٹ پر ملک سے باہر فرار کروایا گیا۔ یہ وہ نظام انصاف کا دوہرا معیار ہے جس کے ملکی اور بین الاقوامی اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ حال ہی میں الجزیرہ نے ایک رپورٹ بھی شائع کی ہے جس میں یہ بتایا گیا کہ کس طرح مقبوضہ کشمیر کی عوام عمران خان کی گرفتاری پر شدید غم و غصے کے عالم میں ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں کئی لوگوں سے انٹرویو لیا گیا جن کا کہنا تھا کہ وہ عمران خان کی گرفتاری پر شدید مایوس ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جو کرپشن کے خلاف علم اٹھاتا ہو، اسی کو یہ مافیا اور یہ پورا سسٹم اندر کروا دیتا ہے۔ سری نگر سے تعلق رکھنے والے محمد کا کہنا تھا کہ ایک عظیم لیڈر کے ساتھ جو بدترین سلوک روا رکھا جا رہا ہے، خان کم از کم یہ ڈیزرو نہیں کرتا تھا، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا کہنا تھا کہ انہیں عمران خان سے کافی امیدیں وابستہ تھیں۔ عمران خان واحد لیڈر ہے جو کشمیر پر بے باکی سے اسٹینڈ لیتا تھا، وہ کشمیر کا مسئلہ حل کروانے میں بھی سنجیدہ تھا۔ الجزیرہ کی حالیہ رپورٹ کے مطابق مقبوضہ کشمیر کے باسیوں کا کہنا تھا کہ زرداری اور شریف خاندان جو ملک کو لوٹتے رہے، باہر ملک جائیدادیں بناتے رہے، انہیں دوبارہ مسلط کر دیا گیا ہے۔ انہیں صرف عمران خان سے ہی امید تھی کہ وہ آ کر پاکستان اور کشمیر کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرے گا۔ یعنی اب مقبوضہ کشمیر کی عوام نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ عمران خان کو واپس لایا جائے۔ واضح ہے کہ عمران خان جس طرح ماضی میں انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر کشمیر کا مقدمہ لڑتے رہے اور اسلاموفوبیا اور ہندوستان میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم پر بات کرتے رہے، اس نے عمران خان کو مسلم دنیا میں بے انتہا مقبول کر دیا تھا، اور عرب ممالک سے لے کر ایشیا اور افریقہ تک ہر جگہ عمران خان کو امت مسلمہ کے عظیم لیڈر کے طور پر دیکھا جانے لگا تھا۔ یہی صورتحال مقبوضہ کشمیر میں پیدا ہو چکی تھی، جہاں عمران خان کی تصویر والے پوسٹر سری نگر کی دیواروں پر چسپاں کیے جاتے تھے اور عمران خان کے جرأت مندانہ موقف کو خراج تحسین پیش کیا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اس بار عمران خان کی گرفتاری پر مقبوضہ کشمیر کی عوام میں شدید غم و غصہ پھیل گیا ہے، اور اب مقتدر حلقوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ عمران خان کو دیوار سے لگانے کے اثرات کشمیر پالیسی پر کیا پڑنے جا رہے ہیں، کیونکہ الجزیرہ کی رپورٹ نے تصدیق کر دی ہے کہ وہاں کے باسی پاکستان میں پیدا ہونے والی صورتحال کو لے کر کافی پریشان ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی خواہش ہے کہ پاکستان کا یہ بحران کسی طرح ختم ہو، کیونکہ انڈیا مقبوضہ کشمیر میں زمینی حقائق بدلنے کے لیے لاکھوں بھارتی شہریوں کو کشمیر کا ڈومیسائل ایشو کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں ایک بڑی لڑائی کشمیر میں شروع ہو سکتی ہے۔ جبکہ عمران خان کو اندر کروانے والوں کی صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ دنیا اب ان کے لیے جیل بنتی جا رہی ہے۔ حال ہی میں جج دلاور جس نے عمران خان کو سزا سنائی تھی اور جو حال ہی میں لندن پہنچا تھا، اب پاکستانیوں نے گھیراؤ کر کے لندن کو ان کے لیے جیل بنا ڈالا ہے، جس کا مطلب ہے کہ عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا ہے۔ اگر ملک میں آئین و قانون کے مطابق فیصلے نہ ہوئے اور بحران کو مزید بڑھایا گیا تو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال سنگین ہو سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب سائفر ریلیز ہونے کے بعد جو ثبوت دنیا کے سامنے آتے جا رہے ہیں، اسے دیکھتے ہوئے اب عدلیہ کے پاس بہترین موقع ہے کہ وہ اپنے تشخص کو بحال کرنے کے لیے ایسے فیصلے کرے جس سے بحران کو کسی طرح کم کیا جا سکے، ورنہ صورتحال سب کے ہاتھ سے نکل سکتی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔